अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ तहज्जुद का एक ऐसा मौज़ा पेश करूँगी जो मेरे साथ एक बहुत ही प्यारी सी बहन ने इंस्टाग्राम पे शेयर किया है। ये मौज़ा मैं बिल्कुल उन्हीं की ज़ुबानी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। वो लिखती हैं, मेरी कहानी कॉलेज के उन दिनों से शुरू होती है जब हर तरफ कॉलेज की रौनक, दोस्तियाँ और मुस्कुराहटों से भरी होती हैं। मगर मेरे लिए वो जगह अज़ाब थी क्योंकि मैं जिसे पसंद करती थी उसका नाम हुमायूं था, लेकिन वो कभी भी मेरी तरफ नहीं देखता था। वो अपने प्ले बॉय एरा में था। वो हमेशा लड़कियों के इर्द गिर्द, लड़कियां उसके इर्द गिर्द, और वो अपने अमीरजादे दोस्तों के साथ रहता था। वो एक बिगड़ा हुआ था, दूसरों का मजाक उड़ाता था और कभी किसी चीज़ को सीरियस नहीं लेता था। और आप जानते हैं कि ऐसे लड़के जो बड़े ही बेपरवाह तरह के होते हैं, लड़कियां हमेशा उन्हीं पे दिल हार बैठती हैं, जो टॉक्सिक बॉयज होते हैं, जो रेड फ्लैग होते हैं सिंपल फास्ट में। वो आगे लिखती हैं, मगर मेरे लिए वो जगह हमेशा अज़ाब थी। मेरा एक दायरा बन चुका था क्योंकि हुमायूं ने मेरी हर शय का मजाक उड़ाना अपनी मशगूलियत बना रखा था। मुझे नहीं पता कि वो इतना अपने दोस्तों का या अपनी क्लासमेट्स का इतना मजाक नहीं उड़ाता था जितना वो मेरा मजाक उड़ाता था। वो कभी भी मेरी तरफ मुतवज्जा नहीं होता था। वो उसको इतना पता था कि मैं उसकी तरफ देखती हूँ, उसकी तरफ अट्रैक्टेड हूँ जैसे बाकी लड़कियाँ हैं। लेकिन वो हमेशा मुझे जैसे एक रोस्ट करता रहता था, अपने दोस्तों के सामने मजाक उड़ाता था, मेरी चीज़ों का, मेरी लुक्स का, मेरी हरकतों का, जो भी मेरा अंदर था हर चीज़ का मजाक उड़ाता था। कॉलेज के पहले सेमेस्टर के पहले दिन जब मैं क्लास में दाखिल हुई, हुमायूं की निगाहें फ़ौरन मुझ पर ठहर गई। उसके साथ उसकी गर्लफ्रेंड सारा और दोस्त फ़ाहद और ज़ैनब भी थे। सारा ने सरगोशी की थी, देखो ना वो आ गई, कितनी ड्रामा करती है, ऐसे कपड़े कौन यूनिवर्सिटी में पहनता है। मतलब कि आजकल तो गरीब भी ऐसे कपड़े नहीं पहनते। फ़हद कहका लगाकर हँसा, शायद ये है ही ऐसी, या फिर ये ऐसे कपड़े पहन के कोई, जैसे ड्रामों में होता है, कोई अमीर लड़का सेट करना चाहती है। हुमायूं ने भी कहा कि हाँ, ये लड़कियां ऐसे ही होती हैं, जान के ऐसे कपड़े पहनती हैं कि ताकि एक अमीर लड़का इनको देखे, इस पे तरस खाए, उसके साथ सेट हो जाए और इनकी भी ड्रामों की तरह ज़िंदगी बदल जाए। इस तरह पहले ही लम्हे मेरी हिम्मत टूट गई, मगर मैंने चुप रहना मुनासिब समझा। मगर वो चुप कौन सी अक्लमंदी थी, मेरे नन्हे जज्बातों पर ताना की गोलियां बरस रही थी। मैंने उसको अपने फर्स्ट दिन ही अपना दिल दे बैठी थी हुमायूं को। वो बहुत ही खूबसूरत लड़का था, शायद सिर्फ मैं उसकी खूबसूरती की वजह से उसके पीछे थी। उसके पीछे नहीं थी, लेकिन उसको ये बात नहीं पता था कि मैं उसके पीछे हूँ। इस तरह उसने मेरा पहला मजाक उड़ाया। जब दूसरा मजाक उसने मेरा उड़ाया वो था, और जो दूसरा मेरे साथ हुआ था वो लाइब्रेरी में हुआ था। मैं लाइब्रेरी में बैठी हुई किताबें पढ़ रही थी, मैं एक रिसर्च प्रोजेक्ट पे काम कर रही थी। वो आया और उसने सारी किताबें उठाकर नीचे फेंक दी। इसी में ही कुछ किताबों के सफ़े फट गए और इसने इल्ज़ाम लगा दिया लाइब्रेरी में कि सब कुछ मैंने किया है, और मुझे एक हैवी फ़ाइन पड़ा लाइब्रेरी की तरफ से। और जब मैं क्लास से बाहर निकली तो हुमायूं और उसके दोस्तों ने मेरा बहुत मजाक उड़ाया। उन्होंने कहा कि यार कितनी अनडिसिप्लिन है, इसको तो ये भी नहीं पता कि किताबें कितनी अच्छी हैं, देखो इनको फाड़ रही थी। तो बाकी क्लास में भी ये बात फैल गई और उन्होंने भी काफ़ी मुझे इस पे तनकीद का निशाना बनाया। जो अगला मेरे साथ किया गया, वो फ़हद ने ग्रुप प्रोजेक्ट टीम बनाई और मुझे जानबूझकर बाहर रख दिया। वो जानते थे कि हमारे रोल नंबर एक साथ है और सर ने बोला था कि जो भी रोल नंबर साथ साथ है वो आपस में ग्रुपिंग कर ले। मैं, फ़हद, हुमायूं और सारा के ग्रुप में थी। उन्होंने मुझे उस ग्रुप से भी निकाल दिया कि नहीं, ये बिल्कुल की शक्ल अच्छी नहीं है, हम इसको नहीं रखेंगे। और चूँकि वो कोई भी बात करते थे, हर हर पूरी क्लास उनके पीछे होती थी, तो उन सब ने मेरा मजाक उड़ाया और उन्होंने कहा कि अगर हुमायूं ने इसे ग्रुप में नहीं रखा तो हम क्यों उसे ग्रुप में रखें। इस तरह हर कोई उसको अपना आइडियल मानता था और उसी को ही फॉलो करता था। फिर सारा ने कॉलेज के इंस्टाग्राम ग्रुप में मेरी तस्वीर के साथ लिखा था कि यार इसको बोलो कपड़े बदल ले, अपना थोड़ा अपना लुक चेंज कर ले। हुमायूं को ऐसी लड़कियां बिल्कुल पसंद नहीं हैं। हम नहीं चाहते कि जब भी हुमायूं क्लास में आए तो उसका मूड ख़राब हो जाए, इसको देख ले प्लीज़। हाँ, सारा ने ये भी लिखा कि हम तुम्हें पैसे देते हैं, प्लीज़ अपना लुक चेंज कर लो। और बाकी सारी लड़कियां उसके नीचे हंस रही थी, मोस्टली उसकी गर्लफ्रेंड्स थी और या उसको जानने वाली थी। इस तरह मेरी किसी ना किसी बात पे कोई ना कोई उसका वो और उसका ग्रुप मजाक बनाता रहता। एक वक्त ऐसा आया कि शायद मेरे दिल से उसकी मोहब्बत भी ख़त्म होती जा रही थी, क्योंकि आप कभी भी किसी इंसान से इतनी मोहब्बत तो नहीं करेंगे, कोई आपकी इंसल्ट करे, आपको डिग्रेड करे और आप उसके पीछे ही रहें। इस तरह वो मेरा मजाक उड़ाता गया। 6 सेमेस्टर मैंने उसके साथ पढ़े और उसने मेरा जीना हराम कर दिया। कभी खुद मजाक करता, कभी अपने दोस्तों से मजाक उड़ाता, या कभी मुझे क्लास में बदनाम करता। इस तरह 6 महीने गुजर गए और जहाँ मेरी मोहब्बत थी वो कहीं ना कहीं दिल के एक कोने में छुप गई थी। लेकिन जो
جو مجھے وہ تکلیف دے رہا تھا، جو مجھے ڈیگریڈ کر رہا تھا، وہ سب سے زیادہ تھا، اور میری حالت یہ تھی کہ میرے کالج میں کوئی بھی دوست نہیں رہا تھا اس کی وجہ سے۔ پھر میں نے ایک دن ایک رات تہیہ کیا کہ میں اللہ سے بات کروں گی۔ نمازیں تو میں پڑھتی تھی اور مجھے تہجد کا بھی پتہ تھا، اور میں نے اپنی زندگی میں کئی دفعہ تہجد پڑھی تھی اور مجھے اس کا انعام بھی ملا تھا، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس معاملے میں تہجد پڑھوں۔ رات گئی گھر کے چھوٹے صحن میں، جب ہر طرف سکوت تھا، میں نرم سی چادر بچھا کر تہجد کے لیے بیٹھ جاتی۔ قرآن کی تلاوت سے میری روح کو سکون ملتا اور سجدے میں آنکھوں سے فریاد نکلتی، اے اللہ اس کے دل میں میرا احترام پیدا فرما، نفرت کی زنجیروں کو توڑ دے اور مجھے وہ عزت عطا فرما جس کا میں حقدار ہوں، یا پھر مجھے اتنا خوبصورت کر دے کسی بھی طرح کا تاکہ وہ میری طرف مائل ہو جائے، یا پھر لوگ میرا مذاق اڑانا چھوڑ دیں۔ پہلے 3 دن کچھ نہیں بدلا، مگر میرا یقین اور بڑھتا گیا۔ مجھے ایٹ لیسٹ سکون مل رہا تھا کہ میں کسی سے اپنے دل کی بات کر رہی ہوں، اور مجھے ان 3 دنوں میں احساس ہوا کہ میں نے 6 مہینے جو ایسی اذیت میں گزارے، میں نے کیوں نہ اللہ تعالیٰ سے پہلے بات کر لی تاکہ مجھے سکون مل جاتا۔ چوتھی رات کے جب میں کالج گئی، کیفے میں بیٹھی، بہت سردی تھی اور ہر کوئی کیفے میں یا لائبریری میں بیٹھا ہوا تھا۔ میں چائے لینے گئی اور چائے کی بھیڑ کافی لمبی تھی، کافی لمبی وہاں لائن لگی ہوئی تھی۔ میں وہاں چائے لینے کے لیے کھڑی تو ہوئی تھی، لیکن مجھے چائے نہیں ملی۔ میری کلاس سٹارٹ ہونے والی تھی اور میں کلاس میں جا کے بیٹھ گئی، اور پھر میں نے دیکھا کہ ہمایوں آیا ہے وہاں سے، اور اس نے میرے ٹیبل کے اوپر ایک گلاس رکھ دیا ہے چائے کا، اس نے کہا یہ لو پی لو۔ اور اس وقت جو میرا کیفیت تھی، جو لمحہ تھا کہ وہ شخص جو میری چیزیں خود اٹھا کر پھینکتا تھا، آج میرے لیے چائے لایا ہے بغیر میرے مانگے۔ بس اس نے دیکھا کہ شاید مجھے نہیں ملی اور وہ میرے لیے لیتا ہوا آیا واپسی پر۔ اسی طرح اسی وقت سے اگلے کچھ دنوں میں اس نے مجھ سے بات کرنا شروع کرتی، کبھی مجھ سے نوٹس مانگتا، یا کبھی کوئی مجھ سے اگر ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ہم پروجیکٹ مینجمنٹ میں لگے ہوئے تھے اور اس نے مجھے خود اپنے ساتھ اپنے گروپ میں ایڈ کیا، اور یہ جو چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں آ رہی تھی یہ میرے لیے بہت زیادہ تھی۔ 3 مہینے ایسے گزر گئے، اور 3 مہینے کے بعد ایسا ہوا کہ اس کے دوست میرا مذاق اڑا رہے تھے، اس نے اس کو خود منع کیا کہ نہیں ایسے نہیں کرو، بس بہت مذاق اڑا لیا، اب جب میں نے ختم کر دیا تم بھی اس بات کو ختم کر دو، اتنی بھی بری نہیں ہے وہ۔ وہ وقت میرے لیے سب سے عجیب وقت تھا۔ میں عجیب کہوں گی کیونکہ مجھے سمجھ نہیں آنا تھا اس میں خوش ہوں کہ میں اس میں روں، اور روں بھی تو صرف خوشی کے آنسوں میں۔ تہجد نے میری اس طرح دعا قبول فرمائی تھی کہ وہ لوگ جو مجھے تنگ کرتے تھے، جو مجھے کلاس میں جانے نہیں دے رہے تھے، آج سب کچھ نارمل ہو رہا ہے۔ ہر کوئی مجھ سے بات کرنے لگا تھا اس وقت کے بعد سے، ہر کوئی مجھے اپنے گروپ میں ایڈ کرتا، ہر طرح کوئی اچھی بات کرتا مجھ سے، جیسے کہ میں نے جو 6 مہینے پہلے سوچا تھا کہ میری ایسی یونیورسٹی لائف ہوگی، وہ مجھے بالکل آخری سیمیسٹر میں جا کے مل رہی تھی۔ اس طرح ہم آخری سیمیسٹر میں پہنچ گئے، اور جب ہم آخری سیمیسٹر میں پہنچے تو پھر اس طرح وہ مجھے میسج کرنے لگ گیا کہ کیسی ہو، ٹھیک ہو، آج کلاس میں آؤ گی، یا پھر آج کے کیا پلانس ہیں، صبح کے پروجیکٹ پہ بات کر لی۔ مطلب اس طرح وہ مجھے ہر رات کسی نہ کسی ٹاپک پہ ضرور میسج کرنے لگا۔ اس طرح ہماری کافی زیادہ باتیں ہونا شروع ہو گئی، اور جیسے ہی ہماری اس طرح میں تہجد نہیں چھوڑی، اور تہجد اس سیمیسٹر کے آخری میں اس نے مجھے پرپوز کیا، جو میرے لیے بالکل ہی ایک نیا دھچکا تھا کہ میں کبھی چاہ بھی نہیں سکتی تھی کہ ایسا انسان جو مجھ سے سیمیسٹر کے شروع میں بالکل نفرت کرتا تھا، صرف تہجد کی وجہ سے آج وہ مجھے پرپوز کر رہا ہے۔ خیر میں نے اس کو اس وقت تو ہاں نہیں کی، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ یونیورسٹی کے آخر میں کوئی اسکینڈل بن جاتا۔ میں نے اسے کوئی بھی جواب نہیں دیا۔ اس طرح میں تہجد پڑھتی رہی، اور میں طرح سے دعا کی کہ اگر یہ میرے حق میں بہتر ہے تو خود بخود سب کچھ ٹھیک ہو جائے۔ اس طرح ہم گریجویٹ ہو گئے، اور میری کافی زیادہ دوستیاں، بہت زیادہ فرینڈشپ بن گئی، اور میرے آخری جو یونیورسٹی کے دن تھے وہ بہت خوبصورت گزرے، اور میں نے ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کیا، اور اس دن کے بعد میں نے تہجد نہیں چھوڑی۔ پھر جب ہمیں 1 مہینہ ہو گیا گریجویٹ ہوئے، تو اس نے خود کہا کہ میں آج اپنے ماں باپ کو تمہارے گھر بھیج رہا ہوں۔ اور جب اس چھوٹے سے گھر میں جس میں ایک صحن تھا اور 2 کمرے تھے، اس میں ایک بہت بڑی فیملی آئی، مطلب ہمارے جو تھا ایک ایریا میں وہ سب سے بڑی فیملی تھی، وہ ہمارے گھر میں آئی، تو سب نے کہا کہ اس کی قسمت اتنی اچھی کیسی ہو گئی، اس نے اتنا بڑا لڑکا کیسے سیٹ کر لیا یا بٹا لیا، جو ہمارے رشتہ داروں کی سوچ ہوتی ہے۔ لیکن میرا خدا جانتا ہے کہ صرف تہجد کی وجہ سے آج وہ مجھے ملا ہے۔ میرے دل میں جو محبت ختم ہو گئی ہوئی تھی وہ اللہ نے دوبارہ ڈال دی ہے، میرے دل میں سکون ڈال دیا ہے، ہمایوں کے دل میں بھی محبت ڈال دی ہے۔ تو آج ہماری بات نکاح تک پہنچ گئی ہے۔ ابھی ہمارا نکاح نہیں ہوا، لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنی تہجد کی کہانی اس لیے شیئر کر رہی ہوں کہ میری زندگی بہت زیادہ عذاب میں تھی، جس انسان کی وجہ سے، تہجد کی وجہ سے، وہی انسان مجھے واپس مل گیا ہے۔
माशाल्लाह, एक बहुत ही खूबसूरत कहानी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। अगर ये कहानी, ये मौज़ा आप लोगों को अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट भी ज़रूर करिएगा। मज़ीद इस तरह के इस्तिग़फ़ार के, तहज्जुद के, दुरूद इब्राहिम के मौज़ात जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जज़ाकल्लाह खैर।